वेलकम बैक। पाकिस्तान अमेरिका के साथ ताल्लुकात को कलीदी अहमियत देता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर जो बाइडेन के ख़त का जवाब खैर सगाली का जज्बात का इजहार करते हुए शहबाज शरीफ ने लिखा, अमरीका के साथ आलमी अमन और सलामती और खित्ते की तरक्की और खुशहाली के लिए काम करने की ख्वाहां है। तवानाई, मौसमियाती तब्दीली, ज़राअत, सेहत और तालीम के शोबे में मिलकर काम कर रहे हैं। दोनों मुल्कों में तवानाई और ग्रीन अलायंस इक़दामात में ताउन खुश आइंद है। वज़ीर आज़म ने तमाम वजारतों को अहदाफ दे दिए। PIA की निजकारी फौरी मुकम्मल करना पहला हदफ है। महंगाई, बेरोजगारी और तिजारती खसारा कम करना होगा। नीयत साफ है, अहदाफ पूरे करने के लिए खून पसीना एक करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से देखा जाएगा अहदाफ हासिल किए गए या नहीं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने ये तहैया किया है कि कारकर्दगी को जांचा जाएगा। जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए देखा जाएगा कि किस मिनिस्ट्री ने किस हद तक अहदाफ पूरे किए हैं या नहीं किए। फाइनेंस मिनिस्ट्री को ये हदफ दिया है कि महंगाई में कमी लेके आनी है, जाती खसारे को कम करना, ज़र मुबादला को बढ़ाना, जो एक्सपोर्ट्स हैं उसमें इजाफा करना, IT एक्सपोर्ट्स को भी बढ़ाना है। PIA की निजकारी है उसको फिलफौर जो है उसके मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाए। पूरा FBR का निज़ाम जिससे टैक्स कलेक्शन होती है, वज़ीर-ए-आज़म जल्द कौम को खुशखबरी देंगे कि बड़ी तेजी से उस पे काम हो रहा है। जो करप्ट अफसरान है FBR के, वज़ीर आज़म साहब की ज़बान में उनकी परेड करवाना ये भी तरजीहात में शामिल है। जिनका काम कोई नहीं उनको मर्ज करेंगे दूसरे महकमों के साथ। हमारी नीयत साफ है, विजन क्लियर है और इन अहदाफ को पूरा करने में अपना खून पसीना लगाएंगे। इलेक्ट्रिक बाइक्स की तरफ भी जाने के लिए हुकूमत कोशिश कर रही है कि इस पे कोई पॉलिसी बनाई जाए। कराची में स्ट्रीट क्राइम बढ़ा चढ़ा कर बताया जा रहा है। वज़ीर दाखिला सिंध की अजीब मंतक, कहते हैं जिंदगी है चलती रहती है, इसमें क्राइम भी होगा। शहर में 2008 से 13 वाले हालात नहीं जब बोरी बंद लाशें मिलती थीं। वज़ीर दाखिला का यौम अली के बाद कच्चे में बाज़ाब्ता ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान। घोटकी और कश्मूर में 1,000 इजाफी नफरी भी तैनात की जाएगी। जिंदगी का कारोबार है ये जो चलना है, जिसमें क्राइम भी होगा। 2008 से 13 वाले हालात नहीं है कराची में। कराची में बोरी बंद लाशें नहीं आ रही हैं। कराची में स्ट्रीट क्राइम का इशू है। IPA क्रिएट की गई है। CCPO कराची कल चेंज कर दिया गया है। खालिद मकबूल साहब ऐसी बातें ना करें कि जिनका रास्ता उन तक जाकर दोबारा पहुंचे। CCPO कराची का बेटा है और हम भी सॉइल ऑफ सिंध है। कराची सिंध है, कराची को आप नहीं सिंध से अलग कर सकते। डाकुओं के साथ को भी रियायत नहीं की जाएगी। अपर सिंध का विजिट आफ्टर यौम अली कर रहे हैं। बाज़ाब्ता ऑपरेशन करेंगे। 1,000 नफरी घोटकी और 1,000 एक्स्ट्रा नफरी कश्मीर डिस्ट्रिक्ट में लगाएंगे। SHOs तक अब बात नहीं रहे जिस एरिया में क्या होगा। IG साहब को कह दिया है, हाई रैंक का ऑफिसर होता ही नजर आएगी तो उसके खिलाफ भी हम कार्रवाई करेंगे। कराची में स्ट्रीट क्राइम के मामले पर MKM और PP में लफ्जी जंग छिड़ गई है। MKM पाकिस्तान के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी ने ईद के बाद खुद अपने लोगों का तहफ़्फ़ुज़ करने का बयान दिया। सहाफ़ी ने इससे मुतालिक सवाल किया तो वज़ीर बल्दियात सईद गनी बोले, यानी अब डाकुओं का मुकाबला डाकुओं से होगा। वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार ने कहा, खालिद मकबूल सिद्दीकी ऐसी बातें ना करें जो बाद में उनके लिए परेशानी का बाइस बने। कई नौजवान इस शहर के गैर मुकामी पुलिस की मौजूदगी में गैर मुकामी डाकुओं के हाथों से मारे जा रहे हैं। यहाँ पर चोर और सिपाही दोनों का इस शहर से ताल्लुक है। इस शहर के नौजवानों को डाकुओं के हाथों से रोजाना कत्ल होता हुआ कोई नहीं देख सकता। अगर ये सिलसिला जारी रहा तो ईद के बाद फिर MKM आजाद होगी अपने लोगों का तहफ़्फ़ुज़ करने में और लोगों के साथ मिलकर इस शहर का पहले जिस तरह तहफ़्फ़ुज़ किया है। आखिरी वार्निंग सिंधी हुक्मरानों के लिए। ईद के बाद डाकुओं का मुकाबला पुरानी वाली MKM से होगा। डाकुओं का मुकाबला डाकुओं से होगा। नहीं ना, खालिद मकबूल साहब ऐसी बातें ना करें कि जिनका रास्ता उन तक जाकर दोबारा पहुंचे। सिंध पुलिस ने स्ट्रीट क्रिमिनल्स के केस चलाने के लिए अलग कोर्ट बनाने का मुतालबा कर दिया। डकैती मज़ाहमत पर कत्ल केस की तफ्तीश और मुल्ज़मान की गिरफ्तारी अब स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट करेगा। तफ्तीशी अफसर को 1 लाख रुपए, कंप्यूटर और वाफ़े पेट्रोल मिलेगा। IG सिंध गुलाम नबी मेमन कहते हैं, चीना झपटी के दौरान कत्ल के वाक़यात नाक़ाबिल बर्दाश्त हैं। एसपी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट अदील चांडियो को अहम टास्क मिल गया। IG सिंध ने कहा, केसेस पर काम करने वाले अफसरों को 1 लाख रुपए कैश, कंप्यूटर और वाफिर मिकदार में पेट्रोल देंगे। IG सिंध गुलाम नबी मेमन ने स्ट्रीट क्रिमिनल्स के केस चलाने के लिए अलग कोर्ट बनाने का मुतालबा भी किया। उनका कहना था, स्पेशल टीम की तरह स्पेशल कोर्ट्स बननी चाहिए ताकि केस 5-5 साल न चलते रहे। IG सिंध ने कहा, अफसरान फील्ड में आकर परफॉर्मेंस दिखाएं। छीना झपटी के दौरान कत्ल के वाकयात नाकाबिले बर्दाश्त हैं। पता लगाया जाए
बजाय छीने गए मोबाइल फोन्स, मोटरसाइकिलें कहाँ जाती हैं। उम्दा कारकर्दगी वाले अफसरों को इनाम भी मिलेगा। तफ्तीशी अफसरों को मोटरसाइकिलें और गाड़ियाँ भी दी जाएंगी। कराची में रवां बरस अब तक डकैती मज़ाहमत पर 49 शहरी जाबहक और 650 के करीब जख्मी हो चुके हैं। सेनेट इलेक्शन का भरपूर बायकॉट करते हैं, हमारे उम्मीदवार इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। पीटीआई रहनुमा हलीम आदिल शेख ने कहा, सिंध के अवाम को मैंडेट दिया जाता तो 4 सेनेटर बना सकते थे, हमारा मैंडेट छीना गया। इस वक्त हुकूमतें जाली हैं, जब मैंडेट वापस लेंगे वज़ीर आज़म, सदर और सब हमारे होंगे। हलीम आदिल शेख ने 28 अप्रैल को कराची में बड़े जलसे का ऐलान भी कर दिया। हम सेनेट इलेक्शन का भरपूर तरीके से बाइकआउट करते हैं, उम्मीदवार वहाँ से विड्रॉ करते हैं, हम इसका हिस्सा नहीं बन रहे हैं। हार में जाए, हमारी तरफ से जाली हो गए। ये वज़ीर आज़म भी जाली, ये सदर भी जाली, वज़ीर आला जाली, चेयरमैन सेनेट जाली, स्पीकर जाली, सारा निजाम 2 नंबर जाली। मैंडेट वापस करेंगे, अपने निजाम में वापस आएंगे, सेनेट भी हमारी होगी, वज़ीर आज़म हमारा होगा, सदर हमारा होगा। 28 अप्रैल को हमारा मैंडेट छीना गया। 4 सेनेटर हम बना सकते थे और बना सकते हैं। इंशाल्लाह मैंडेट वापस लेके दोबारा बनाएंगे। 1 मिलियन लोगों को कराची में बुलाने जा रहे हैं, हम जलसा-ए-आम करने जा रहे हैं। पीटीआई सेनेट इलेक्शन के बॉयकॉट का बहाना बना रही है। सिंध के वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन का बयान। कहा, पीटीआई ने दस्तबरदारी फाइल करने के बजाय प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस बयानबाजी और कहानी से ज्यादा कुछ नहीं। पीटीआई वाले किसी भी कीमत पर दस्तबरदारी के कागजात जमा नहीं कराएंगे। जियाले रहनुमा का कहना था, बानी पीटीआई मुल्क में बेअमनी और बेबुनियाद इल्जामात की सियासत चाहते हैं। पीटीआई के बायकॉट के बाद सिंध में सेनेट के तमाम उम्मीदवारों की बिला मुकाबला कामयाबी का इम्कान। इलेक्शन कमीशन ज़राए का कहना है, सिंध से सेनेट की 10 नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो सकते हैं। एमक्यूएम का एक और फैसल वादा बतौर आज़ाद उम्मीदवार जनरल नशिस्तों पर बिला मुकाबला जीत सकते हैं। सिंध से 7 जनरल, 2 टेक्नोक्रेट, 2 खवातीन और 1 अक़लियती नशिस्त पर 2 अप्रैल को इंतखाबात होंगे। बानी पीटीआई की रिहाई और अदलिया की आज़ादी के हक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पेशावर प्रेस क्लब से हाई कोर्ट तक रैली निकाली गई। खवातीन समेत कारकुनान की बड़ी तादाद शरीक हुई। शुरका बानी पीटीआई के हक में नारे लगाते रहे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने खिताब में कहा कि बानी पीटीआई के खिलाफ सियासी केस बनाए गए, जल्द वो रिहा हो जाएंगे। शेर अफजल मरवत बोले, काबिज टोले ने अदलिया की आज़ादी और बानी पीटीआई की रिहाई छीनी, इन चोरों से अपना मैंडेट वापस लेंगे। ईद के बाद मज़ाहमत होगी और अवामी इनकलाब आएगा। रैली के दौरान प्रेस क्लब और इतराफ के इलाकों में मोबाइल फोन सर्विस जुज़वी तौर पर बंद रही। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कप्तानी के लिए मोहम्मद रिजवान बेहतर चॉइस थे। कौमी क्रिकेट टीम का कायद तब्दील करने पर शाहिद आफरीदी का बयान। सोशल मीडिया पर साबिक कप्तान ने लिखा, सिलेक्शन कमेटी में शामिल तजुर्बेकार प्लेयर्स के फैसले पर हैरान हूं। अब फैसला हो चुका है तो बाबर आजम के लिए मेरी हिमायत और नेक ख्वाहिशात हैं। अल्लाह की रज़ा और दुनिया और आखिरत की सरख तलब के साथ मुल्क भर की मसाजिद में अल्लाह के प्यारे इतकाफ में बैठ गए। रमज़ान के आखिरी अशरे में ख़ुद को मस्जिदों तक महदूद करके इतकाफ करने वाले खुसूसी इबादत और ज़िक्र व अज़कार करेंगे। अपने लिए, अपने प्यारों के लिए और मुल्क व कौम के लिए खुसूसी दुआएं करेंगे और शवाल का चांद नज़र आने के बाद इतकाफ से उठेंगे। महंगाई है तो क्या हुआ, ईद तो मनानी है। ईद शॉपिंग जोरों पर है। शहर शहर ईद बाजारों और शॉपिंग सेंटर्स की रौनक बढ़ गई है। अपनी ईद यादगार बनाने के लिए हर कोई अपनी पसंद की अशिया खरीदने में मसरूफ है। मुख्तलिफ शहरों में मौजूद अपने नुमाइंदों से शहरियों की शॉपिंग का अहवाल जानते हैं। कराची से रूबीना नज़ीर, लाहौर से याद मोहम्मद, इस्लामाबाद से महविश नज़ीर और सक्कर से सैरिश खोकर हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले कराची के तारिक रोड पर मौजूद रूबीना अलवी से बात कर लेते हैं, जो रेडीमेड कपड़ों की खरीदारी से मुतालिक बताएंगे। रूबीना, बताइएगा, बाजारों में कैसी गहमा गहमी देख रही हैं आप? जी, मैं इस वक्त कराची के सबसे मसरूफ तरीन मार्केट तारिक रोड पर मौजूद हूँ। जैसे कि सबके इल्म में है कि मगरिब के बाद से ही रमज़ान शरीफ का जो महीना है वो आखिरी अशरे में दाखिल हो चुका है। तो खवातीन ने भी मर्दों के साथ, यानी कि जो उनके घर के मर्द हैं, उनके साथ अब बाजारों का रुख जो है वो कर लिया है। और अब जो जोर है उनके ऊपर खरीदारी का, वो जाहिर है कि 10 दिन रह गए हैं ईद के आने में। तो अब दर्जियों के जो टेंट्रम्स हैं वो देखने से ताल्लुक रख रहे हैं। तो लोगों ने सोचा कि क्यों ना अब इनके नखरे ना उठाए जाएं दर्जियों के, बल्कि रेडीमेड कपड़े मार्केट से ले लिए जाएं। तो जो खवातीन का ज्यादा इंटरेस्ट है या मर्दों का यूजली, तो वो अब रेडीमेड कपड़ों की जानिब है।
اور زیادہ سے زیادہ لوگ کپڑے خرید رہے ہیں. دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو لوگ بڑا انٹرسٹ لے رہے ہیں شوز لینے میں, کیونکہ جن کی تیاری ہو چکی ہے باقی کے 2 اشروں میں جنہوں نے پوری تیاری کر لی لیکن پھر بھی جوتے چپلیں رہ گئی ہیں, تو وہ اس وقت شوز اور سینڈلز وہ تو رمضان کے آخر تک ہی چلتی رہیں گی. روبینہ ساتھ رہیے گا. لاہور کا رخ کرتے ہیں جہاں پر یار محمد موجود ہیں لبرٹی مارکیٹ میں. لاہور کی مشہور مارکیٹ ہے یہ. یار محمد, آپ یہاں پر کیا دیکھ رہے ہیں؟ خواتین تو شاپنگ کرتے ہی ہیں, مرد حضرات بھی یہاں پر پہنچے ہیں. بالکل جی, مردوں کی بھی بڑی تعداد مختلف جو سٹورز ہیں وہاں پہ موجود ہیں. جوتے خرید رہے ہیں, کپڑے خرید رہے ہیں, اور خصوصی طور پہ عید نماز کے لیے شلوار قمیض کا جو ڈریس ہے اس کو پسند کیا جا رہا ہے. اس وقت میں ایک معروف دکان کے اندر موجود ہوں. یہاں پہ خواتین کا بھی سیکشن ہے, مردوں کا بھی ہے, لیکن 50-50 نظر آ رہا ہے. جتنا رش خواتین کے سیکشن میں اتنا ہی مردوں کے سیکشن میں بھی دکھائی دے رہا ہے. آج اتوار کا روز ہے. ویسے تو عام طور پر دیکھا جاتا ہے تعطیل ہوتی ہے, بازار بند ہوتے ہیں, لیکن یہ عید سے قبل ایک اتوار ہے اور آخری عشرہ بھی جس طرح شروع ہو چکا ہے, تو بڑی تعداد میں جو شہری ہیں وہ شاپنگ کے لیے انہوں نے بازاروں کا رخ کیا ہے. اس وقت شاپ کے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ مردوں کے کپڑوں کے حوالے سے کیا رجحان ہے. جی بھائی جان بتائیے گا. جی, یہ پہلی دفعہ ہے کہ عید پہ لوگ زیادہ شاپنگ کر رہے ہیں. لیڈیز تو کر دی ہیں لیکن اس دفعہ جینٹس بھی ماشاءاللہ بہت اچھی شاپنگ کر رہے ہیں, اور کلر بھی بڑے اچھے سارے پہن رہے ہیں. کوئی آف وائٹ پہن رہا ہے, کوئی بلیک, اور ساری ماشاءاللہ سنڈے والے دن اتنی شاپنگ ہوتی ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا جا رہا ہے. بالکل کہنا ہے کہ مردوں کی بھی بڑی تعداد جو ہے وہ مختلف اپنا شاپ کا رخ کر رہی ہے اور اپنے من پسند جو کپڑے ہیں ان کی خریداری کا سلسلہ بھی جاری ہے. اس وقت یہاں پہ اس شاپ کے علاوہ بھی جتنے بھی لبرٹی مارکیٹ میں مردوں کی دکانیں خصوصی طور پہ جو جوتوں میں خصا سینڈل جو ہے وہ پسند کیا جا رہا ہے, اور کپڑوں میں شلوار قمیض اور ویسٹ کوٹ خریدی جا رہی ہیں. جی ٹھیک ہے, لاہور کے بعد اب اسلام آباد چلتے ہیں جہاں اپارا مارکیٹ میں مہوش نذیر موجود ہیں. مہوش بتائیے گا اسلام آباد میں کیسی گہما گہمی ہے, کیا خریدا جا رہا ہے خریداروں کی جانب سے؟ جی بالکل, میں اس وقت موجود ہوں اسلام آباد کی مشہور مارکیٹ اپارا میں, جہاں پر جی عید کی تیاری زور و شور سے جاری ہے, کیونکہ دوسرا عشرہ بھی مکمل ہو چکا ہے اور ہر کوئی عید کی تیاری میں مصروف ہے. یہاں پر ہمیں بچے بھی نظر آئے, فیملیز نظر آئے, بزرگ یہاں پر ہمیں دیکھنے کو ملے. خواتین و حضرات کی تو بڑی تعداد جو ہے افطار کے بعد جو ہے وہ خریداری کے لیے نکلتی ہے. بچیاں میرا ساتھ دے رہی ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ ابھی تک ان کی تیاری کہاں تک پہنچی ہے. باقی تو ظاہر سی بات ہے عید کی تیاری جو ہوتی ہے خواتین اور بچیوں کی وہ تو چاند رات تک نہیں ہوتی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا کیا لیا ابھی تک؟ ابھی ہم نے ڈریسز لیے ہیں اور جیولری پیسز خرید رہے ہیں, اور شوز رہ گئے ہیں میرے. تو جی شوز میں کیا پسند کریں گی؟ ابھی تو بڑا میچنگ خصا, کوہاٹی چپل, یہ سب کچھ چل رہا ہے. آئی تھنک خصے ہی لوں گی, لیکن ایوری تھنگ از ویری ایکسپینسو دیز ڈیز, تو دا پرائزز آر لائک آن دا اسکائی. تو ابھی دیکھیں. بالکل جی, مہنگائی کی اگر بات کر لی جائے تو مطلب انسان جو ہے, ہم لوگ چیزیں دیکھ کے باہر آ رہے ہیں کہ خیر ہے بعد میں خرید لیں گے. آپ نے ابھی تک کیا لیا ہے؟ I've taken everything. I'm left with 2 shirts. صرف شرٹس؟ 2 شرٹس رہ گئی ہیں جی ان کی لینے کو. لیکن بات وہی ہے کہ مہنگائی بھی ساتھ ساتھ ہے, ظاہر سی بات ہے اس ملک میں رہتے ہوئے ان تمام تر چیزوں کو فیس کرنا پڑے گا. لیکن اگر عید کی بات کر لی جائے تو خواتین اور بچیاں جو ہیں, جو عید کا تہوار ہے یا کوئی بھی تہوار ہو ہمارا, وہ چوڑیاں اور مہندی کے بغیر نامکمل لگتا ہے. جتنی بھی مہنگائی ہو جی, ہم نے عید کی تیاری تو کرنی ہی کرنی ہے. ٹھیک ہے جی, مہنگائی کے شکوے شکایات آ رہے ہیں ہر شہر سے. مہوش ہمارے ساتھ رہیے گا. سکر کا رخ کرتے ہیں. سہرش کھوکر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. سہرش, کہاں پر موجود ہیں اور کیا بتائیں گی عید کی تیاریوں کے حوالے سے؟ دیکھیں, میں کوئنس روڈ مارکیٹ میں موجود ہوں اور اس وقت ایک شاپ کے اندر موجود ہوں. یہاں پر میں دیکھ رہی ہوں کہ خریداری کا سلسلہ تو جاری ہے, کیونکہ یہ چھوٹی عید ہوتی ہے لیکن اس کی تیاریاں بڑی بڑی ہوتی ہیں. بچوں کی خریداری الگ ہوتی ہے, خواتین کی خریداری الگ ہوتی ہے. مارکیٹ میں جب سے آئی ہوں, جس بھی اسٹور پہ گئی ہوں, جس بھی دکان میں گئی ہوں, وہاں خواتین ریڈی میڈ کپڑے بھی خرید رہی ہیں اور ان اسٹچ کپڑے بھی جو ہیں وہ پریفر کریں گے. ایک بچی میرے ساتھ موجود ہے, بڑی جوش کے ساتھ آئی تھی میرے پاس کہ میں آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں, جانتے ہیں کہ اس کی عید کی تیاری کتنی ہوئی ہے اور کہاں پہنچی ہے. بیٹا آپ مجھے بتاؤ, آپ کی عید کی کتنی تیاری ہوئی ہے اور کیا خریداری کر رہی ہو؟ میری بہت خریداری ہوئی ہے, ابھی میں تھوڑے اور کپڑے لینے آئی ہوں. ابھی میں نے ایک کپڑے لیے ہیں, ابھی دوسرے بھی کپڑے لینے آئی ہوں اور بہت ہی اچھے کپڑے مل رہے ہیں یہاں پہ. ابھی مجھے ٹیلر کے پاس بھی لینے جانا ہے. کتنی تیاری ہوئی ہے؟ میری آدھی تیاری ہوئی ہے اور آدھی ابھی کروں گی. آپ نے سنا بچی کا کہ ہے کہ آدھی تیاری ہوئی ہے, آدھی باقی ہے. مطلب کل ملا کر کہا یہ جا سکتا ہے کہ چاند رات تک
عید الفطر کی تیاریاں جو ہیں وہ رکنے اور تھمنے والی نہیں ہیں، پھر وہ بچے ہوں، بڑے ہوں، خواتین ہوں یا مرد حضرات ہوں، یہ تیاریاں اور یہ شاپنگ کے سلسلے جو ہیں وہ چاند رات تک جاری رہیں گے۔ صحیح مختلف شہروں میں ہمارے نمائندوں نے شہریوں کی شاپنگ کا احوال بتایا۔ کراچی سے روبینہ الوی، لاہور سے یار محمد، اسلام آباد سے مہوش نذیر اور سکھر سے سیرش کھوکر ہمارے ساتھ تھے۔ بہت شکریہ آپ سب کا۔ حیدرآباد میں نانی اپنے نواسے نواسیوں اور بیٹی کو عید کی شاپنگ کرانے پہنچی ہیں۔ بازار میں ہمارے نمائندے ناصر حسن خان موجود ہیں، مزید بتائیں گے۔ حیدرآباد میں عید کی شاپنگ عروج پر ہے اور مختلف فیملیاں مختلف بازاروں پہ رش ہے اور کیا خریداری کر رہی ہیں۔ ہماری بہن یہاں موجود ہے، اب تک کیا خریداری کی ہے، کیا پلان کیا ہے؟ السلام علیکم۔ بچوں کی خریداری کی ہے اور بہت ساری چیزیں لی ہیں، بچوں کی کپڑے لیے ہیں، 2-3 سوٹ لیے ہیں، بچوں کے لیے 3 سوٹ۔ آپ یہ بتا سکیں گے کہ آج کل کون سا فیشن، کون سا ڈیزائن ان کیا ہے؟ لان چل رہا ہے زیادہ نا، لان اور نیلن۔ ہماری گڑیا بھی موجود ہے، جوتے، اما جی بھی موجود ہیں، اور کیا کہیں گے اس مہنگائی میں جو ہے وہ خریداری بھی مشکل ہے؟ آپ کے دور میں خریداری کتنی آسان ہوتی تھی؟ بہت زیادہ فرق ہے، بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے، بہت مشکل ہے، غریب انسان کا تو لینا بہت دور ہو گیا ہے۔ تو کیا بیٹی کو ابھی اپنی طرف سے آپ کیا گفٹ کریں گے؟ سوٹ دلایا ہے بچوں کو، ان کو سب کو۔ اچھا، آج کی خریداری نانی کی طرف سے بیٹی کے لیے اور نواسوں کے لیے کیا ہے؟ جی ہاں، نانی کی طرف سے۔ خریداری کے جو ہے مراحل ابھی چل رہے ہیں کہ کیا کیا لیا جائے گا، اور ہم مسلسل اپنے ناظرین کو بتا رہے ہیں کہ اس وقت کون سی خریداری کا ماحول چل رہا ہے، کیا کیا چیزیں خریداری ہو رہی ہے اور لوگ کتنے جوش و خروش سے عید کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ جی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کا خط اور ملک بھر کے 300 سے زائد وکلاء کا سپریم کورٹ سے از خود نوٹس لینے کا مطالبہ سامنے آیا ہے۔ حسین احمد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے اس متعلق، بتائیے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کا عدالتی امور سے مداخلت سے متعلق عام پیش رفت ہوئی ہے۔ ملک بھر کے 300 سے زائد وکلاء نے سپریم کورٹ سے از خود نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے، اور جو خط ہے اس میں نام بھی باقاعدہ درج کیے گئے ہیں۔ سابق چیف جسٹس تصدق جیلانی جو کہ اس کمیشن کی سربراہی کریں گے، ان کے خود بیٹے جو ثاقب جیلانی ہیں ان کے بھی جو ہے وہ خط میں نام شامل ہے۔ سینئر وکلاء سلمان اکرم راجہ، عبدالمعید جعفری، ایمان مزاری اور دیگر بھی شامل ہیں۔ خط میں کہا گیا ہے کہ ہائی کورٹ کے 6 ججوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں اور ان کے جرأت مندانہ اقدام کو سراہتے ہیں۔ ہائی کورٹ ججوں کے خط کے معاملے پر مناسب کارروائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ خط میں کہا گیا ہے کہ یہ عوامی مفاد اور بنیادی حقوق کے نفاذ کا معاملہ ہے اور سپریم کورٹ آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت اس معاملے کا نوٹس لے، اور خط میں کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ تمام دستیاب ججوں پر مشتمل بینچ تشکیل دے اور سماعت کرے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اور خبر آپ کو دیں کہ اسرائیلی طیاروں کا الاقصی اسپتال میں صحافیوں کے خیمے پر حملہ، 2 فلسطینی شہید اور 12 سے زائد زخمی ہو گئے۔ خیمے کے نزدیک کھڑے صحافی کے کیمرے میں حملہ ریکارڈ ہو گیا۔ اسرائیل مسلسل غزہ کے اسپتالوں کو نشانہ بنا رہا ہے، جن میں اب تک متعدد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 77 فلسطینی شہید، 150 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ غزہ میں شہید ہونے والوں کی مجموعی تعداد 32,700 سے زائد ہو چکی، جبکہ 75,000 سے زائد زخمی ہیں۔ کراچی میں 2 بچوں کو اغوا کرنے والے 5 اغواکار گرفتار۔ گروہ کا ماسٹر مائنڈ مخفی بچوں کا قریبی رشتہ دار نکلا۔ پولیس کا کہنا ہے ملزمان نے 2 بچوں کو اسکول جاتے ہوئے اغوا کیا اور پھر چند گھنٹے بعد ناکن چورنگی پر چھوڑ دیا گیا۔ گروہ کے ماسٹر مائنڈ وجاہت کو لگتا تھا اس کے انکل کے پاس بہت پیسے ہیں، اس لیے دوستوں کے ساتھ اغوا کی منصوبہ بندی کی۔ پولیس کا ایکشن دیکھ کر ملزمان کو بچوں کو چھوڑنا پڑا۔ پولیس اسٹیشن سمنا آباد ڈسٹرکٹ سینٹرل میں 26/3/2023 کو صبح ایک اسکول وین کے اندر سے 2 بچے جن کا نام ابراہیم اور عبداللہ تھا، ان کو 4 کڈنیپرز نے کڈنیپ کیا۔ جیسے ہی ملزمان کو یہ اندازہ ہوا کہ 2 SSP اور ان کی پوری ٹیم اس پر کام کر رہی ہے، تو ملزمان نے ڈر کر اغوا کیے 2 بچے تھے، ان کو ناگن چورنگی پر چھوڑ دی۔ ٹوٹل 7 اغواکار تھے۔ کل رات کو ٹیکنیکل بنیادوں پر کارروائی کرتے ہوئے 5 اغواکاروں کو اریسٹ کر لیا۔ ان میں سے ایک وجاہت ہے جو کہ مین ماسٹر مائنڈز پوری واردات کا بچے ہیں، ان کا قریبی رشتہ دار بھی ہے۔ اور خبر آپ کو دیں جیکب آباد سے، جہاں پر سماجی کارکن صدام لاشاری کے قتل پر غیر قانونی جرگے میں پولیس مقابلہ جعلی ثابت، پولیس افسران پر جرمانہ لگا دیا گیا۔ چیف رپورٹر سندھ لالا اسد پٹھان ہمارے ساتھ موجود ہے، مزید اس کی تفصیل سے آگاہ کریں گے، بتائیے جی۔ دیکھیں جی، آج کراچی میں سردار ذوالفقار سرکی کی رہائش گاہ پر یہ جرگہ منعقد ہوا، جو کچھ عرصہ پہلے تقریباً 10 ماہ پہلے
जेकब आबाद का तहसील थुल, वहाँ पर एक समाजी वर्कर था सदाम लाशारी, जिसको पुलिस ने एक जाली मुबैना मुकाबले में हलाक किया था, जिसकी जुडिशियल इंक्वायरी के बाद उन पर साबित हुआ था कि इस नौजवान को बेगुनाह हलाक किया गया है, जिसका आज जरगा हुआ और तकरीबन 2 करोड़ 20 लाख रुपए का जुर्माना जो है वो पुलिस के 2 SHOs और 4 पुलिस एहलकारों पर आयद किया गया है, जिसमें से 10 लाख रुपया एडवांस के तौर पर अदा किया गया है। बाकी 6 महीने के अंदर तमाम रकम अदा की जाएगी, जिसके बाद मकतूल के वर्षा इस मुकदमे से जो है हाथ उठा लेंगे और अपने बयानात जो है कोर्ट में तब्दील कर देंगे। ये तमाम जो प्रोसेस हुआ है ये गैर कानूनी हुआ है, मावाए अदालत हुआ है। इससे पहले अदालत की तरफ से सख्त तरीन पाबंदी लगाई गई थी कि किसी भी किस्म का जरगा जो है वो काबिल कबूल नहीं होगा। अदालत रियासत बिटवीन रियासत कोई भी कानून नहीं चल सकता। जब अदालतें पाकिस्तान में मौजूद हैं तो तमाम फैसले अदालतों के तहत होने चाहिए, मगर उसके बावजूद भी कराची जैसे बड़े शहर में एक सरदार की सरपंची में ये जो है केस इसका जरगा मुनक्किद हुआ और उसमें जुर्माना आयद करने के बाद पुलिस एहलकारों को रिलीफ मिल गया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका लाला असद पठान। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है। आप देखते रहिए ARY न्यूज़।